Assalamu alaikum students of class 7th. How are you? Welcome back to online classes again. Let's come to the studies. All of you open your books, page number 42. Students, आज हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे म्याना रवी. म्याना रवी कहते हैं दरमियानी रास्ते को. म्याना रवी का मफहूम. म्याना रवी को इस्लामी तालीमात में नहायत अहमियत हासिल है. म्याना रवी का मतलब इत्तदाल या दरमियान का रास्ता है. दीन इस्लाम में तमाम मामलात में इत्तदाल और म्याना रवी की तालीम दी गई है. इबादत से बढ़कर इस्लाम में नेकी का कोई और काम नहीं, मगर इस्लाम ने इसमें भी इत्तदाल को मलहूज रखा है. एक सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब दिन में मुसलसल रोजे रखना और रात को भी नमाजें पढ़ना शुरू कर दी तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इत्तदाल की ताकीद फरमाई और कहा, तुम्हारे जिम्मे और भी हक हैं और तुम्हारे नफ्स का भी तुम पर हक है, हुकूक हैं, यानी मेहनत, मुशक्कत और इबादत की मसरूफियत के साथ साथ अपने जिस्म को भी आराम दो. कुरान पाक में मुसलमानों को उम्मत वस्त यानी बीच की उम्मत कहा गया है, जबकि रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया म्याना रवी अच्छी चीज है. म्याना रवी कहते हैं दरमियानी रास्ते को, यानी किसी भी काम में ना ही बहुत ज्यादती करना और ना ही बहुत ज्यादा कमी करना. अगर इस्लाम की रूह से देखा जाए तो कोई भी काम जो है वो दीन इस्लाम और इस्लाम के फराइज की अदायगी, परहेजगारी और इबादत से बढ़कर नहीं है. और इस्लाम ने उन मामलात में भी इत्तदाल का रवैया इख्तियार करने को कहा है, यानी कि दरमियानी रास्ता इख्तियार करने का हुक्म दिया है. जैसे कि अगर इबादत करने को तो जितनी ज्यादा इबादत की जाए अच्छी है, अल्लाह की जो है खुशनुदी हासिल होती है, लेकिन इसके बावजूद इस्लाम ने हमें इन इबादात में भी इत्तदाल और म्याना रवी का रास्ता इख्तियार करने का हुक्म दिया है. और एक सहाबे कराम की मिसाल यहाँ बयान की गई है कि उन्होंने मुसलसल नमाजें पढ़ना और रात के टाइम भी, दिन के साथ साथ रातों को भी नमाजें पढ़ना शुरू कर दी और मुसलसल रोजे रखना शुरू कर दिए. जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बारे में मालूम हुआ तो आपने फरमाया कि इंसान का अपने ऊपर भी कुछ उसकी जिम्मेदारियां भी हैं, दूसरों की जिम्मेदारियां भी हैं, और अपना नफ्स जो है, अपनी जात, अपनी शख्सियत, उसके भी कुछ हकूक हैं. मुसलसल अपने जिस्म को मुशक्कत में डालने की इजाजत नहीं है. मतलब मेहनत की जाए, मुशक्कत की जाए और उसके साथ साथ इबादत की मसरूफियत के साथ साथ आराम भी देना है जिस्म को. तो इस तरीके से इस्लाम में इबादत के अंदर भी म्याना रवी इख्तियार की जाए. और इसी तरह मुसलमानों की जो उम्मत है, इसको कुरान पाक में बीच की उम्मत, उम्मत वस्त, दरमियान की उम्मत, यहाँ पे वही म्याना का लफ्ज आ जाता है, दरमियानी रास्ता. तो ये उम्मत भी जो मुसलमानों की है ये दरमियान की, बीच की उम्मत है. और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने म्याना रवी को अच्छी चीज करार दिया है. म्याना रवी और इस्लामी तालीमात. हजरत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि 3 सहाबा किराम ने अज़वाज मुतहरात से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत के बारे में दरियाफ्त किया. जब उन्हें इसके मुतालिक बताया गया तो उन्होंने आपस में कहा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खता से महफूज हैं, इनका मकाम बुलंद है, लिहाजा हमें इनसे ज्यादा इबादत करनी चाहिए. चुनाचे एक सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, मैं सारी रात नमाज पढ़ूंगा. दूसरे ने कहा, मैं हमेशा रोजे रखूंगा. तीसरे ने कहा, मैं कभी शादी नहीं करूंगा. जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात मालूम हुई तो उन्होंने उन सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम से पूछा, क्या तुमने ऐसा इरादा किया है? उनके इकरार करने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खबरदार, अल्लाह ताला की कसम, मैं तुम सबसे ज्यादा अल्लाह ताला से डरने वाला और तुम सबसे ज्यादा परहेजगार हूँ. लेकिन मैं रोजा रखता हूँ, तर्क भी करता हूँ, रात को कयाम भी करता हूँ और आराम भी करता हूँ, और मैंने औरतों से निकाह भी किए हैं. इस तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें म्याना रवी की तरफ रागिब किया और अपने अमल के जरिए उनकी इसकी अहमियत को भी वाज़ेह किया. एक और मिसाल जो यहाँ पर इस्लामी तालीमात के अंदर बताई गई है कि 3 सहाबा किराम ऐसे थे जिन्होंने अज़वाज मुतहरात से, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अज़वाज थी, बीवियां थी, उनसे मालूम किया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत की रूटीन क्या है, किस तरतीब से और कितनी इबादत करते हैं. जब सारी तफसील मालूम कर ली तो उन्होंने आपस में डिसाइड किया, सोचा कि जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं वो तो रसूल हैं, अल्लाह के पैगंबर हैं और खता से पाक हैं. कुदरती तौर पे उनके अंदर ये खसूसियात हैं और वो गलती और खता नहीं कर सकते और उनका मकाम भी बहुत बुलंद है.
تو ان کو تو اللہ کے رسول ہونے کی حیثیت سے یہ مقام حاصل ہے، لیکن ہمیں ان سے زیادہ عبادت کرنی چاہیے اگر ہم اللہ کی خوشنودی حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اور یہ سوچ کر انہوں نے آپس میں فیصلہ کیا، ایک صحابی نے طے کیا کہ میں ساری رات نماز پڑھا کروں گا، اسی طرح ایک نے طے کیا میں ہمیشہ روزے رکھوں گا، اور ایک صحابی نے کہا کہ میں کبھی شادی نہیں کروں گا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معلوم ہوا تو آپ نے ان سے فرمایا، پوچھا کہ انہوں نے ایسا ارادہ کیا ہے کہ نہیں، اور جب انہوں نے اقرار کر لیا اس بات کا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں منع فرمایا اور فرمایا کہ میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ تم سے زیادہ میں عبادت گزار بھی ہوں، تم سے زیادہ میں اللہ سے ڈرتا بھی ہوں، لیکن اس کے باوجود میں دنیاوی تمام معاملات جو ہیں وہ اپنے ساتھ ساتھ لے کر چلتا ہوں۔ کیسے؟ کہ میں روزہ رکھتا بھی ہوں اور روزہ چھوڑ بھی دیتا ہوں، یعنی اتنی پابندی نہیں ہے کہ ہر روز روزہ رکھوں، کبھی رکھتا ہوں کبھی چھوڑ دیتا ہوں۔ اسی طرح راتوں کو قیام بھی کرتا ہوں، یعنی رات کو کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کرتا ہوں، لیکن کبھی کبھی آرام بھی کرتا ہوں اور راتوں کو نہیں بھی جاگتا۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح بھی کیا، شادیاں بھی کی ہیں، ان کی اولاد بھی ہے، زندگی کے تمام معاملات وہ انجام دیتے ہیں۔ اس طریقے سے انہوں نے عوام کو، اب صحابہ کرام کو جو ہے میانہ روی کی طرف راغب کیا۔ قرآن حکیم نے ہمیں تمام معاملات میں میانہ روی اختیار کرنے کی ہدایت کی ہے، لوگوں سے برتاؤ، عبادات، کھانے پینے، چلنے پھرنے، حتیٰ کہ بولنے میں بھی میانہ روی اور اعتدال کی تعلیم دی ہے، یعنی ہر جو زندگی کا معاملہ ہے ان سب میں درمیانی راستہ اختیار کرنا چاہیے۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہر برائی کی دو وجوہ ہوتی ہیں، کوئی بھی معاملہ، کوئی خرابی ہوتی ہے اس کی دو وجوہات ہوتی ہیں۔ کون سی؟ یا تو کسی چیز میں زیادتی ہو جائے یا کمی، اگر کسی معاملے میں زیادتی ہو جائے تو بھی کوئی خرابی پیدا ہوتی ہے، یا پھر آپ کمی رکھیں گے تو بھی۔ اسی طرح خرچ کے معاملے میں بھی زیادتی کی جائے تو اسراف میں شمار ہوتا ہے، یعنی کہ فضول خرچی، اسراف کہتے ہیں فضول خرچی کو۔ اگر آپ زیادہ خرچ کریں گے، اخراجات اپنے بڑھائیں گے تو وہ اسراف کہلائے گا، اور اگر کمی کریں گے یعنی ضرورت پر بھی خرچ نہیں کریں گے تو وہ کنجوسی یا بخل کے زمرے میں آتا ہے۔ یعنی اخراجات میں خرچہ کرنے میں بھی درمیانی راستے اختیار کرنا چاہیے، نہ بہت زیادہ خرچ کریں کہ وہ اسراف شمار ہو جو اللہ کو ناپسندیدہ ہے، اور اسی طرح نہ ہی بہت کمی کی جائے جو بخل میں آ جائے اور انسان جو ہے وہ بخیل بن جائے۔ ابھی میانہ روی کی چیپٹر میں یہاں تک ریڈنگ آپ کے لیے کافی ہے۔ ایکسرسائز دیکھتے ہیں۔ کوسچن نمبر 1 ہے، میانہ روی سے کیا مراد ہے؟ اس کا آنسر آپ کو شروع میں مل جائے گا۔ یہ آپ کو چیپٹر کی فرسٹ لائن میں میانہ روی کا مطلب ہے اعتدال یا درمیانی راستہ۔ دین اسلام میں تمام معاملات میں اعتدال یا میانہ روی کی تعلیم دی گئی ہے۔ عبادت سے بڑھ کر اسلام میں نیکی کا کوئی اور کام نہیں، مگر اسلام نے اس میں بھی اعتدال کو ملحوظ رکھا ہے۔ یہاں سے یہاں تک 2 لائنز میں ہم اس کا آنسر دیں گے۔ کوسچن نمبر 2 ہے، کسی بھی برائی کی کیا وجہ ہوتی ہیں؟ پیج 1 چیپٹر کے جو پیج 1 ہے 42 پیج پر لاسٹ لائن میں ہر برائی کی 2 وجہ ہوتی ہیں، یہاں سے سٹارٹ ہوگا۔ ہر برائی کی 2 وجہ ہوتی ہیں، یا تو کسی چیز میں زیادتی کی جائے یا کمی۔ اسی طرح خرچ کے معاملے میں زیادتی کی جائے تو اسراف میں شمار کیا جائے گا، اور اگر کمی کی جائے تو کنجوسی یا بخل کے زمرے میں آئے گا۔ یہاں تک اس کا آنسر ہم دیں گے۔ کوسچن نمبر 3 ہے، خرچ میں میانہ روی کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا کیا فرمان ہے؟ پیج 43 پر اوپر ٹاپ پہ ہی ہے، ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَالَّذِينَ إِذَا أَنفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا، وہ لوگ، وہ بندے بھی ہیں اللہ کے جب خرچ کرتے ہیں لم یسرفو تو اسراف نہیں کرتے، ولم یقتروا اور نہ ہی تنگی کرتے ہیں، وکانا بین ذالک قواما اور اس کے درمیان درمیان چلتے ہیں۔ یہ ترجمہ یہاں سے یہاں تک آ رہا ہے، یہی اس کا آنسر ہوگا۔ ارشاد باری تعالیٰ سے شروع کریں گے اور یہ ترجمہ یہاں سے یہاں تک آپ لکھیں گے، ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ کا آج کا ہوم ورک ہے، فرسٹ، سیکنڈ اور تھرڈ کوسچن، چھوٹے چھوٹے سے آنسرز ہیں، یہ تینوں آپ نے کاپی میں لکھنے ہیں اور ساتھ ساتھ یاد کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔